1799 की एक गर्म दोपहर थी। सरंगापट्टम के किले की फसीलों पर तोपों की गरज सुनाई दे रही। धुएं और बारूद ने आसमान को ढांप रखा और हजारों सिपाही अपनी जानों की बाजी लगाकर लड़ रहे थे। अंग्रेज फौज ताकत और तादाद में कहीं ज्यादा थी, लेकिन किले के अंदर एक शख्स हनूज डटा हुआ था। वो जख्मी भी था, मगर हाथ में तलवार थामे आखिरी सांस तक लड़ने के लिए तैयार खड़ा था। दुश्मन को पीछे धकेलने की हर कोशिश उसके अज़म की कहानी सुना रही थी। वो जानता था कि यह जंग उसकी जिंदगी की आखिरी जंग हो सकती है, लेकिन उसने हथियार डालने की बजाय मैदान में डट जाने को तरजीह दी। और जब वो आखिरी बार जमीन पर गिरा तो उसकी तलवार अब भी खून में भीगी हुई थी। वो कोई आम सिपाही नहीं, बल्कि बरे सगीर की तारीख का वो अजीम किरदार था जिसे दुनिया टीपू सुल्तान के नाम से जानती है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तबस्सुम और पीपी बायोग्राफी की आज की एपिसोड में हम जानेंगे टीपू सुल्तान की तारीखी शख्सियत की तारीखी दास्तान। टीपू सुल्तान की पैदाइश 1751 में दीवान हाली के करीब हुई। उनका असल नाम फतेह अली था, मगर बचपन ही में वालिद ने उन्हें टीपू का लक़ब दिया। ये लक़ब दरअसल एक बुजुर्ग दरवेश टीपू मस्तान की निस्बत से रखा गया था, जिनसे हैदर अली को बड़ी अकीदत थी। वालिद को यकीन था कि इस नाम की बरकत से बेटे को गैर मामूली जुर्रत, बसीरत और इस्तक़लाल नसीब होगा। यूं फतेह अली तारीख में हमेशा टीपू सुल्तान के नाम से पहचाने गए। बचपन ही से वालिद हैदर अली ने महसूस किया कि ये बच्चा गैर मामूली जहानत और जुर्रत रखता है, इसलिए टीपू को अरबी, फारसी और उर्दू की तालीम के साथ साथ इस्लामी तारीख और फने जंग भी सिखाया गया। तीर अंदाजी, घुड़सवारी और तलवारबाजी में वो कम उम्री ही में महारत हासिल कर ली, और इन सब खुसूसियात ने ही उसे एक अजीम सिपाही सालार बना। टीपू के वालिद हैदर अली किसी शाही घराने से ताल्लुक नहीं रखते, बल्कि एक आम फौजी की हैसियत से अपनी सलाहियतों के बल पर आगे बढ़े और जल्द ही मैसूर के हुक्मरान बने। उन्होंने तोप खाने को जदीद बनाया और फ्रांसीसी माहिरीन को बुलाकर फौजी इस्लाहात की। यही वजह थी कि मराठों और अंग्रेजों के मुकाबले में वो एक ताकतवर दीवार साबित हुई। टीपू ने अपने वालिद के साथ कम उम्री ही में इन मुहिम्मात में हिस्सा लेना शुरू कर दिया था। एक यादगार वाकया उस वक्त पेश आया जब 1767 की पहली अंग्रेज मैसूर जंग के दौरान सिर्फ 15 बरस की उम्र में टीपू वालिद के साथ मुहाज पर था कि जब अंग्रेजों ने अचानक हमला किया तो सिपाहियों में खलबली मच गई। लेकिन नौजवान टीपू ने घोड़े पर सवार होकर अपने दस्ते को संभाला और तीर अंदाजी से ऐसी महारत बनाई कि दुश्मन को पीछे धकेल दिया। हैदर अली ये मंजर देखकर हैरान रह गया और ऐलान किया कि ये लड़का सिर्फ मेरा बेटा नहीं, मैसूर का वलीअहद। यही एतमाद बाद में उसकी अजमत की बुनियाद बना। 1782 में जब हैदर अली अचानक बीमारी के बाइस इंतकाल कर गए तो फौज और दरबार के लिए फैसला आसान था कि सुल्तान कौन होगा। सब जानते थे कि वही नौजवान जो बचपन से ही अपने बाप के शाना बशाना लड़ता आया था, तख्त का असल वारिस है। यूं टीपू ने इक़्तिदार संभाला और मैसूर को नए दौर में दाखिल किया। मैसूर जनूबी हिंद का वो खित्ता था जो अपनी जरखेज जमीन, तिजारती अहमियत और मजबूत किलों की वजह से मुनफरिद हैसियत रखता था, लेकिन उसका जुग्राफिया बैक वक्त ताकत और कमजोरी दोनों था। शुमाल में मरहटे, मशरक में निजाम दक्कन और जनूब में ताकतवर अंग्रेज हमेशा मैसूर के लिए खतरा था। अंग्रेजों की नजरें मैसूर की दौलत और बंदरगाहों पर थी। यहाँ से यूरोप के साथ तिजारत मुमकिन थी। मरहटे और निजाम दक्कन बार बार अंग्रेजों से मिलकर मैसूर को दबाने की कोशिश करते रहे। इस खतरनाक गिराव के बावजूद टीपू ने अपनी रियासत को मजबूत रखा। टीपू ने जान लिया था कि अगर इत्तेहाद ना किया गया तो दुश्मन एक एक करके मैसूर को खा जाए। इसी जुग्राफियाई दबाव ने टीपू के अंदर वो बसीरत पैदा की कि वो ना सिर्फ बहादुर जंगजू बना, बल्कि एक माहिर सियासतदान भी बना। टीपू का असल हदफ यही था कि मैसूर को आजादी और खुद मुख्तारी के साथ जिंदा रखा जाए। टीपू सुल्तान सिर्फ बहादुर ही नहीं, बल्कि ज़हीन और जदीद सोच के मालिक भी थे। उन्होंने जंगी मैदान को नई टेक्नोलॉजी से बदल दिया। उनका सबसे बड़ा कारनामा रॉकेट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल था। उन्होंने लोहे के खौल में बारूद भरे रॉकेट तैयार करवाए जिन्हें दूर तक फेंका जा सकता। ये सब उस जमाने के लिए एक इनकलाबी हथियार था जिसने दुश्मन को हैरान और परेशान कर दिया। अंग्रेज फौजी उन रॉकेटों की तबाही से लरस गए और बाद में उन्हें यूरोप ले जाकर मजीद तरक्की दी। टीपू ने अपनी फौज को मुनज़्ज़म करने के लिए यूरोपी तर्ज का ढांचा अपनाया। नए रेजिमेंट्स, बेहतर वर्दियां और सख्त तरबियत उनकी फौज को मुख्तलिफ बनाती थी। तोप खाने और घुड़सवार दस्ते एक मरबूत निजाम के तहत काम करते थे। उनकी हिकमत अमली यही थी कि दुश्मन को गैर मुतवक्के तरीकों से शिकस्त दी जाए।
یہی وجہ ہے کہ انگریز ہمیشہ انہیں ایک ناقابل پیش گوئی دشمن مانتے تھے۔ ٹیپو سلطان نے صرف تلوار پر انحصار نہیں کیا بلکہ سیاست کو بھی بطور ہتھیار استعمال کیا۔ انہوں نے سمجھ لیا تھا کہ اگر میسور اکیلا رہا تو انگریز، مرہٹے اور نظام دکن اسے بآسانی کچل ڈالے۔ اس لیے ٹیپو نے یورپی طاقتوں خصوصاً فرانس سے تعلقات قائم کیے۔ فرانس برطانیہ کا سب سے بڑا حریف تھا اور ٹیپو نے اس دشمنی کو اپنے حق میں استعمال کرنے کی کوشش کی۔ فرانس نے انہیں فوجی ماہرین اور جدید ہتھیار فراہم کیے، مگر داخلی سیاست ہمیشہ ان کے لیے درد سر تھی۔ نظام دکن اور مرہٹے بار بار انگریزوں کے ساتھ ساز باز کرتے اور میسور کے خلاف محاذ کھول دیتے۔ دربار کے اندر بھی کچھ وزراء انگریزوں کے ساتھ خفیہ تعلقات رکھتے تھے۔ اس کے باوجود ٹیپو نے آخری لمحے تک اپنے اتحادی نظام کو زندہ رکھنے کی کوشش کی۔ ٹیپو جانتا تھا کہ اگر ہندوستانی ریاستیں متحد ہوتی ہیں تو انگریز کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے، لیکن بدقسمتی سے تقسیم اور خود غرضی نے ان کی راہ میں بڑی رکاوٹ کی۔ ٹیپو سلطان کی شخصیت صرف جنگجو کی نہیں بلکہ ایک بہترین منتظم کی بھی تھی۔ انہوں نے اپنی رعایا کی فلاح کے لیے کئی اقدامات کیے۔ زراعت کو جدید بنانے کے لیے نہری نظام قائم کیا، نئے بیج متعارف کروائے اور کسانوں کو سہولتیں فراہم کی۔ میسور میں ریشم کی صنعت کو فروغ ملا جس نے ریاست کو تجارتی طور پر مضبوط کیا۔ مسالہ جات اور کپڑے کی برآمدات نے میسور کو عالمی تجارت میں نمایاں کر دیا۔ ٹیپو نے عدالتی نظام میں انصاف کو یقینی بنایا اور بدعنوانی کے خلاف سخت اقدامات کیے۔ تعلیم کے فروغ کے لیے مدارس اور تعلیمی ادارے قائم کیے، مذہبی رواداری کو فروغ دیا اور مختلف طبقوں کو ریاستی نظام میں شامل کیا۔ ٹیپو کے دور میں عوام کو احساس ہوا کہ حکمران صرف جنگ کے لیے نہیں بلکہ ان کی روزمرہ زندگی بہتر بنانے کے لیے بھی موجود ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ٹیپو کو عوام ہمیشہ ایک محبوب سلطان کے طور پر یاد کرتے ہیں۔ ٹیپو سلطان نے اپنی زندگی کا بیشتر حصہ میدان جنگ میں گزارا۔ انگریزوں کے خلاف 4 بڑی جنگیں ہوئی جنہیں انگلش میسور وارز کہا جاتا ہے۔ ان جنگوں میں کبھی کامیابی ملی تو کبھی شکست، مگر ایک بات واضح تھی کہ ٹیپو نے کبھی ہتھیار نہیں ڈالے۔ پہلی اور دوسری جنگ میں انہوں نے انگریزوں کو سخت نقصان پہنچایا اور ان کے غرور کو خاک میں ملا دیا۔ تیسری جنگ میں بھی وہ ڈٹے رہے، لیکن طاقت کے عدم توازن اور اتحادیوں کی غداری نے حالات کو مشکل بنا دیا۔ ٹیپو کی سب سے بڑی قربانی یہ تھی کہ وہ اپنی ذاتی آرام و آسائش کو پس پشت ڈال کر صرف قوم کی آزادی کے لیے لڑا۔ ہر شکست کے بعد وہ اور زیادہ مضبوط ہو کر واپس آیا۔ ٹیپو کی جنگیں محض عسکری تاریخ کا حصہ نہیں بلکہ آزادی کے نظریے کی نمائندگی کرتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ٹیپو کی قربانیاں آج بھی برِ صغیر کی تاریخ میں ایک روشن مثال سمجھی جاتی ہیں۔ انسانی تاریخ میں غداری ہمیشہ دشمن کے وار سے زیادہ نقصان دہ ثابت ہوئی ہے۔ ٹیپو سلطان کی داستان بھی اس سے خالی نہیں۔ سرنگا پٹم کی آخری لڑائی کے دوران میر صادق جو دربار میں ایک معتبر شخصیت تھا، خفیہ طور پر انگریزوں سے جا ملا۔ اس نے جنگ کے نازک موڑ پر فوج کو پیچھے ہٹنے کا حکم دیا۔ یہ وہ لمحہ تھا جس نے انگریزوں کو قلعے کی دیواریں توڑنے کا موقع دیا۔ یہ غداری بالکل اس میر جعفر کی یاد دلاتی ہے جس نے پلاسی کی جنگ میں انگریزوں کا ساتھ دیا اور بنگال کو ان کے قدموں میں ڈال دیا۔ میر صادق کے اس عمل نے نہ صرف ٹیپو سلطان کی جنگ کو مشکل بنایا بلکہ میسور کے مستقبل پر بھی کاری ضرب لگا۔ یہ واقعہ اس حقیقت کو اجاگر کرتا ہے کہ دشمن سے زیادہ نقصان اپنوں کی بے وفائی سے ہوتا ہے۔ 4 مئی 1799 کا دن انگریزوں نے سرنگا پٹم کو گھیرا ہوا۔ توپوں کی گھنگرج اور فوجی دباؤ کے باوجود ٹیپو سلطان نے ہتھیار ڈالنے سے انکار کر دیا۔ میر صادق نے غداری کی، قلعہ ٹوٹا، دشمن اندر آ گیا، مگر سلطان اپنی تلوار کے ساتھ آخری سانس تک لڑتا رہا۔ گولیاں اور زخم ٹیپو کے جسم کو چھلنی کر گئے لیکن وہ ڈٹا رہا۔ آخر کار ایک گولی نے ٹیپو کو زمین پر گرا دیا، مگر تلوار اب بھی ٹیپو کے ہاتھ میں تھی۔ انگریز فتح کا جشن منا رہے تھے، لیکن تاریخ نے لکھ دیا کہ یہ شکست نہیں بلکہ قربانی تھی۔ ٹیپو نے غلامی کی بجائے موت کو چنا اور اپنی قوم کو یہ پیغام دیا کہ عزت کے ساتھ جینا یا شہادت کے ساتھ مرنا ہی اصل زندگی ہے۔ ان کا یہ کردار انہیں ہمیشہ کے لیے تاریخ میں امر کر دیا۔ ٹیپو سلطان کی شہادت کے بعد میسور انگریزوں کے قبضے میں چلا گیا، مگر ٹیپو کا نام اور وراثت ہمیشہ کے لیے زندہ رہے۔ ٹیپو کی راکٹ ٹیکنالوجی بعد میں یورپ نے اپنا کر جدید جنگوں میں استعمال کی۔ برصغیر کے حریت پسند رہنماؤں نے ٹیپو کی قربانی سے حوصلہ پایا۔ ٹیپو محض ایک حکمران نہیں بلکہ آزادی کی علامت بن گیا۔ ٹیپو کی اصلاحات نے میسور کو ایک ترقی یافتہ ریاست بنایا۔ آج بھی میسور میں ٹیپو کے قائم کردہ تعلیمی ادارے اور اقتصادی اقدامات کی گونج سنی جا سکتی ہے۔ عوام کے دلوں میں وہ ایک محبوب رہنما کے طور پر زندہ رہا جس نے اپنی جان تو دے دی مگر اپنی قوم کی غیرت کو کبھی نہیں بیچا۔ ٹیپو سلطان کی زندگی ایک ایسی داستان ہے جو بہادری، سیاست، علم اور قربانی کے امتزاج سے بنی ہے۔
टीपू ने दुनिया को दिखाया कि गुलामी कभी इख्तियार नहीं करनी चाहिए। टीपू का मशहूर कौल कि एक दिन शेर जैसी जिंदगी 100 साल की गीदड़ वाली जिंदगी से बेहतर है। टीपू का नाम आज भी आजादी के दीप की तरह रोशन है और आने वाली नस्लों को ये पैगाम देता है कि जुल्म के आगे सर झुकाने की बजाय लड़ना और मर जाना ही हकीकी गैरत है। जी तो नाजरीन, ये थी पब्लिक पार्लियामेंट की आज की तारीखी शख्सियत की तारीखी दास्तान। आप टीपू सुल्तान के बारे में क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।